का फायदा शेख रशीद साहब ने करवाया था। पानी की दिक्कतें महसूस हुई तो गिरना डैम स्कीम के तहत जो है मालेगांव शहर के लोगों को आज पानी फराहम किया गया। ये खानवादा हमेशा काम करता रहा है और इंशाअल्लाह आगे करता भी रहेगा। उसी खानवादे से मुंसलिक बहुत सारे लोग तबाह आजमाई। वार्ड नंबर 15 यहाँ से हमारे कारपोरेटर चुनकर नहीं आए, लेकिन हमारे बबलू कुरैशी साहब जो हमारे साथ मिलकर काम की उमंग है इनमें एक, मैं जहाँ सुनती हूँ काम इनका नजर आता है। इसीलिए अल्लाह ताला बोलते हैं ना, जो काम करेगा मैं उसी को चुन कर दूंगा, आप लोगों के बीच में रखूंगा। ये सही बात है। मैं यहाँ पर बैठे जमशेद भाई, अमानतुल्लाह भाई, इन लोगों का बहुत शुक्रगुजार हूँ कि इन लोगों की कोशिशों से और हमारी भी कोशिशों से यहाँ की जो रोड का काम 35 लाख का जो काम निकला हुआ है इंशाल्लाह ज़रूर पूरा होगा। और भी बहुत सारे जो मालेगांव शहर में कामों का जाल बिछा हुआ है, सभी कारपोरेटर्स लगे हुए हैं मालेगांव शहर को आगे बढ़ाने, तरक्की करने के लिए। मैं चाहूँगी कि ज़्यादा से ज़्यादा मालेगांव शहर में तरक्की हो, और अगर हमारे ऐसे भाई अगर हमारा साथ देते हैं तो इंशाल्लाह मालेगांव दूर नहीं है तरक्की के लिए। अल्लाह। मेयर मोहतरमा जमशेद पत्रेवाले साहब, बबलू कुरैशी, अमानतुल्लाह भाई और वो तमाम लोग जिन्होंने इस इलाके में कच्चा इलाका होने के बावजूद काम करने की कोशिश की। मैं देखती हूँ कि जब से ये बॉडी आई है हम लोग मुसलसल कोशिश कर रहे हैं कि मालेगांव शहर का नक्शा बदलने में हम हिस्सेदार बने। हमारी कोशिशें हैं, हम सोशल वर्कर्स और इलाके के लोगों से भी दरख्वास्त करते हैं कि आप हमारी मदद कीजिए। और जिस तरह का वादा हमने किया था कि माइनॉरिटी डिफेंस कमेटी और जो शहर के लिए काम कर रही है, इस तरह हमारा सेकुलर फ्रंट, हमारा एक कॉरपोरेटर यहाँ है लेकिन वो बाकी तमाम जो 3 कॉरपोरेटर है इनसे तिगना काम करेगा, इस बात का हमने वादा किया है। उम्मीद है कि अमानत भाई और उनका परिवार, उनका खानदान जो है उनका हमारे कॉरपोरेटर का साथ दे, ताकि अगली मरतबा जो इलेक्शन हो तो एक नहीं हमारे 4-4 लोग यहाँ से चुनकर आए। इस इलाके में आबाद ज्यादा लोग, चाहे वो बबलू कुरैशी हो, चाहे अमानत भाई हो, जमशेद भाई हो, इनका ताल्लुक उत्तर प्रदेश से है। मैं उम्मीद करती हूँ कि आने वाले 2027 के इलेक्शन में मालेगांव से लेकर आप उत्तर प्रदेश तक सेकुलर पार्टी का साथ दे, इसकी दरख्वास्त करती हूँ। आज का जो प्रोग्राम रखा गया है इसलिए रखा गया कि ये रोड का इफ्तिताह होने जा रहा है। बड़ी कोशिश और मेहनत से इस रोड की मंजूरी मिली है। उसमें हमारे जो है ना मददगार मेयर साहिबा, डिप्टी मेयर साहिबा, बाकी दीगर जितने मेरे साथी है, सबका जो है ना मेहनत के साथ ये रोड की मंजूरी मिली है। अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे एक फोन पे डिप्टी मेयर, मेयर, दोनों मेयर साहिबा जो है ना यहाँ हाजिर हो गए। मुझे बहुत खुशी हुई। यहाँ थोड़ी बहुत इज्जत है मेरी कि एक फोन पे यहाँ पे आ गए। इतना मसरूफ लोग हैं, इनके पास टाइम नहीं है, मगर टाइम निकाल के मेरे लिए आए, तो मैं इसीलिए दोनों जन का बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। और आने वाले दिनों में मैं चाहता हूँ कि भाई मेरे लिए भी और कुछ फंड मुहैया किया जाए, ताकि 2-3 रोड और खस्ता हाल है, जैसे अभी पीछे बन जाएंगी, आगे की है, बिरादर बाग की है, अगर फंड दे देंगे तो तभी मैं डेवलप कर दूंगा इंशाल्लाह। आने वाले दिनों में जैसे डिप्टी मेयर साहबा बोली है कि हमारे 4 कारपोरेटर यहाँ से चुन के आए, तो मैं भी चाहता हूँ कि आपके कारपोरेटर यहाँ से चुन के आए। तो इसके लिए थोड़ी सी बहुत हमारी मदद करना पड़ेगी। मैं इतनी बात बोल के अपनी बात खत्म करता हूँ। शेख रशीद साहब ने करवाया था। पानी की दिक्कतें महसूस हुई तो गिरना डैम स्कीम के तहत जो है मालेगांव शहर के लोगों को आज पानी फराहम किया गया। ये खानवादा हमेशा काम करता रहा है और इंशाअल्लाह आगे करता भी रहेगा। उसी खानवादे से मुंसलिक बहुत सारे लोग तबाह आजमाई करते रहे और कामयाबी, बुलंदी, सरफराजी उनके खानवादे में अल्लाह के तबारक तआला के फضل करम से दाखिल होती रही। जब मोहतरम शेख खालिद साहब कॉर्पोरेटर बने तो शहर अजीज की तारीख में मुरतब हुई
پھر اس کے بعد ایک بھرپور استقبال کیا گیا محترمہ میئر شیخ نسیم صاحبہ کا کہ آپ میدان میں آئی، اور آج شہر کے اندر تمام ماں بہنیں، 2 لوگ ہیں، یہ ہندوستان کے مالیگاؤں کی تاریخ میں نہیں، ہندوستان کی تاریخ میں پہلی مرتبہ ہوا کہ کسی شہر کے لوگ خواتین سے خوش ہوئے، اور وہ ہے 2 پیارا سا نام، محترمہ شیخ نسیم صاحبہ اور محترمہ شاہین صاحبہ، دونوں کے لیے پرزور تالیاں بجنی چاہیے۔ جہاں رہیں گا وہاں روشنی لٹائے گا، کوئی چراغ کا اپنا مکان نہیں ہوتا۔ میں نے بہت پہلے ہی کہا تھا کہ زندگی کا کچھ نہ کچھ معیار ہونا چاہیے، آدمی کو صاحب کردار ہونا چاہیے، جو مٹا دے اپنی ہستی ملک و ملت کے لیے، ایسا میری قوم کا سردار ہونا چاہیے۔ آج محسوس کیا جا رہا ہے، آپ کیا سمجھ رہے ہیں کہ مالیگاؤں شہر کے اندر 15 تاریخ صرف مہاراشٹر میں ہو کر رہ جاتی ہے؟ ایسا نہیں ہے، پورے ہندوستان میں آج محترمہ شیخ نسیم صاحبہ اور محترمہ شاہین صاحبہ کا نام بڑے بڑے لیڈر اپنی زبان پہ دلی تک رکھے۔ اس کی وجہ ہے کہ ہم نے اپنی شناختوں کو قائم کیا یہاں پر، اور جو مثال ہم نے پیش کی مالیگاؤں شہر میں، پورا ہندوستان انگشت بدندہ حیرت زدہ ہے کہ مالیگاؤں شہر کی سوچ فکر کتنی اعلیٰ ہو گئی ہے کہ ماں کی ممتا سے نکلا ہوا پیار، ماں کی ممتا سے نکلا ہوا وقار، ماں کی ممتا سے نکلے ہوئے کامیابی، ماں کی ممتا سے نکلا ہوا دعائیں حضرت انسان کو کامیابی کو بلندی پہنچا دی جس کا آدمی تصور بھی نہیں کر سکتا۔ آج ہم نے ماں کے قدموں سے لے کر دور ہماری عظیم الشان شخصیت محترمہ شیخ نسیم صاحبہ اور شاہین صاحبہ کے قدموں تک اگر ہم محسوس کریں تو مالیگاؤں شہر کی تعمیر و ترقی میں صرف دن بدن اضافہ ہی ہوگا۔ یہ میں نہیں کہتا، ہندوستان بھر کے لیڈران کہتے ہیں۔ مالیگاؤں شہر کے درد کو محسوس کرنے والے لوگ اب کرسی پر آ گئے۔ پورے دیش کے اندر صفائی ابھیان جاری ہے، پڑھے لکھے لوگ اپنا کام شروع کر چکے ہیں اور وہ آپ اثر بھی دیکھ رہے ہیں۔ خواتین کا بہت بڑا رول پورے ہندوستان کے اندر دکھائی دے رہا ہے، اور یہ ہمارا اور ہم سب کی کامیابی کی علامت ہے۔ محترمہ شیخ نسیم صاحبہ، حاجی شیخ خالد، آپ کے میئر ہونے کے بعد جو خواتین کے اندر خوف ڈر تھا وہ سب نکل گیا۔ آج خواتین فخر سے کہتی ہے کہ حکومت ہماری ہے۔ یہ ہونا بھی چاہیے تھا، بہت ضروری تھا۔ انقلاب انسانی زندگی کو طاقت عطا کرتا ہے، انقلاب انسانی زندگی کو طاقت عطا کرتا ہے، انقلاب باشعور لوگوں کی علامت ہے۔ میں اس لیے زندہ ہوں کہ میں بول رہا ہوں، دنیا کسی گونگے کی کہانی نہیں لکھتی۔ آج جس جگہ آپ بیٹھے ہوئے چلنے کے لیے بہت دشوار معاملہ تھا، مگر میں شکر گزار ہوں شیخ نسیم صاحبہ کا کہ آپ کے کان پر بات ڈالی گئی، حاجی خالد شیخ صاحب کے کان پہ بات ڈالی گئی، محترمہ شاہین صاحبہ کے کان پہ بات ڈالی گئی، اور تمام لوگوں کی کوششوں سے ایک بار پھر امانت اللہ پیر محمد صاحب نے اپنی کامیابی کا جھنڈا گاڑ ہی دیا۔ اور بھی بہت سارے ستارے ہیں۔ میرا بھائی ببلو قریشی صاحب کارپوریٹر، اور اسی کے ساتھ ساتھ جمشید کارپوریٹر نہیں ہے، مگر میڈم آپ کو بتا دوں میں کہ پورا علاقہ اس کو کارپوریٹر سے بڑھ کے مانتا ہے۔ میں جمشید کو مبارکباد پیش کروں گا کہ گزشتہ 20 سالوں سے ہمارے ساتھ لگا ہوئے، ہم اس کے ساتھ لگے ہوئے، اور یہ اس کی کامیابی کی علامت ہے۔ لوگ پیار دیتے ہیں، اور پیار ہی کے لیے تو انسان جیتا ہے۔ آج دنیا نفرتوں کے آخری سٹیج پر ہے، اس کا علاج محبت کے سوا کچھ بھی نہیں، اور جمشید بھائی کو محبتیں مل رہی ہے۔ ببلو قریشی صاحب ایک کامیاب کارپوریٹر پہلے بھی تھے، اور آج بھی انشاءاللہ ہمارے ساتھ ہے، اور کامیابی کی منزلیں تک ہم پہنچتے رہیں گے۔ امانت اللہ پیر محمد صاحب سابق اسٹینڈنگ کمیٹی کے چیئرمین ہیں، بہت سارے لوگ بہت محبت کرتے ہیں، ہم بھی انہی چاہنے والوں میں سے۔ دیکھیے کام پیارا ہے، کام کرو گے تو آپ کا نام ہوگا، کام کرو گے عوام آپ کو ووٹ دے گی، اور دے رہی ہے۔ ایسی جگہ سے شیخ آصف صاحب نے ووٹ حاصل کیا جہاں گمان میں نہیں تھا۔ وہ الگ بات ہے کہ اللہ کو جو منظور ہوتا ہے وہی ہوتا ہے، یہ ہمارا ایمان ہے، اور ایمان کی بنیاد پہ ہی ہم فیصلہ کرتے ہیں۔ تو الحمدللہ امانت اللہ پیر محمد صاحب کا شکریہ کہ آپ کی بڑی محنت ہے، محترم جمشید پترا والا صاحب کا شکریہ کہ آپ کی بڑی محبت ہے، بھائی ببلو قریشی صاحب آپ کا شکریہ کہ آپ ہماری طاقت ہیں، شیخ اخلاق ہوٹل والا المدینہ ہوٹل کا میں شکریہ ادا کروں گا تو یہ طلبی ہوگی۔ بھائی اخلاق جس کام میں ہاتھ ڈالتا ہے اسے پایہ تکمیل تک پہنچاتا ہے، اور ابھی یاسین مسجد کے پاس سے لے کے سرفراز مہدی حسن تک وہ بھی روڈ بننی ہے، اور اس کے بعد جو تو اور بھی روڈ بننی ہے۔ الحمدللہ کام چل رہا ہے، اور یہ تعمیری کام کا سارا صحرا محترمہ شیخ نسیم صاحبہ اور شاہین صاحبہ کے سر پر جائے گا۔ اس کی وجہ ہے کہ آپ میئر ہو، آپ ڈپٹی میئر ہو۔ آج جو ترقی ہو رہی ہے، دیکھیے اب کالی کھولی کو چمکا دیا گیا ہے۔ کل تک کالی کھولی میں چلنے کے لیے جگہ نہیں تھی،
मगर मैं शुक्रिया अदा करूंगा प्रशासन का और हमारे मेयर साहबा का, दोनों का, कि आप लोगों की कोशिशों से आज लोग दुआएं दे रहे हैं और हमारा मर्तबा बुलंद हो रहा है। तहे दिल से हम वार्ड के लोग, ये वार्ड नंबर 15 बहुत डेंजर वार्ड है। 20 साल से जलील व ख्वार, नाकारा, नाअहल और न जाने किन किन तबीयत के मालिक लोग 20 साल से चुन के जा रहे हैं, सिवाय तबाही और बर्बादी के अलावा आज तक कुछ नहीं दिया। मेरी तो फेस टू फेस हमेशा बात होती है, ना मैं किसी से डरा, ना चौपा, ना कभी। हम लोग वो लोग हैं जो हमेशा मैदान में रहते हैं और आंख में आंख डाल के बात करते हैं, हम किसी से नहीं डरते। 20 साल से कॉर्पोरेटर रहने के बावजूद भी नाकामी, महरूमी हर चीज से रही है। ये अलग बात है कि पता नहीं क्या हम लोगों की किस्मत में लिखा है कि 20 साल से तकलीफ उठा रहे हैं और अब कुछ रोशनी नजर भी आई तो हम कुछ लोगों की वजह से बहुत बददिल हो गए और हम लोग बहुत लोगों की वजह से तकलीफ उठाए। फिर वही हुआ जिसका हमें गुमान नहीं था, गुमान था, मगर हमें उम्मीद थी कि हमारा मेंबर, हमारा कॉर्पोरेटर चारों यहाँ से निकलेगा। मगर वो भी किस्मत की बात है कि अल्लाह पाक जब चाहता है, जहाँ चाहता है, अपने बंदे से काम लेता और ले ही रहा है। अब ये रोड का इफ्तिताह करना है, इसीलिए मेयर साहबा को, डिप्टी मेयर साहबा को दिक्कत दी गई। हम माफी भी चाहते हैं कि अपना बेहतरीन वक्त से निकाल कर आपने कीमती वक्त हमें दिया है। तो सबसे पहले मैं अमातुल्लाह पीर मोहम्मद साहब से गुजारिश करूंगा 2 लफ्ज शहीद, 2 लफ्ज दोस्तों के इस्तेकबाल के लिए, 2 लफ्ज